अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं साजिद महमूद ताहिर और आप देख रहे हैं चैनल वीज़ा वीज़। दोस्तों, बरतानिया अपने इलीगल इंट्रांट्स को गैर कानूनी तारकुन वतन को रोकने में बुरी तरह नाकाम हुआ है। गुज़श्ता बरस 2022 में 45,728 लोग जो हैं वो गैर कानूनी तरीके से बोट्स के ज़रिए, डिंगी के ज़रिए से चैनल टनल अबूर करके दाखिल हुए। ये एक बहुत बड़ी तादाद है और इससे पहले के मुकाबले में अगर देखा जाए तो 2018 से अब तक हज़ारों गुना ये तादाद बढ़ चुकी है। अगरचे बरतानिया ने एक रवांडा स्कीम डिपोर्टेशन या समझने की शुरू की थी कि इन लोगों को जो तारकीन वतन है वहाँ पे जाके बसाया जाए या वहाँ जाके इनका ट्रायल किया जाए, वो भी नाकाम हो चुकी है और बुरी तरह फ्लॉप हो चुकी है। और हालिया जो फैसला है हाई कोर्ट का, जिसने उसको लीगल और दुरुस्त करार दिया है, उसको भी बुरी तरह से लोगों में जो है वो नाकामी और सुबकी का सामना करना पड़ा है। लेकिन बहरहाल एक वो फैसला है और उसको चैलेंज भी किया जा रहा है। लेकिन जो ये तादाद है 45,728 2022 में, ये एक बड़ी तादाद है। और इस दौरान दाखिल होने में एक कश्ती ऐसी भी थी जिसमें आग लग गई थी सख्त सख्त सर्दी में। यख बस्ता सर्दी के दौरान उस कश्ती को आग पकड़ लेती है और वो डूब जाती है और उसके बहुत सारे लोग जो हैं वो कोस्ट गार्ड उनको बचाती है, जिनमें से 4 लोग अपनी जानें गंवा बैठते हैं। गवर्नमेंट की ये स्कीमें किसी तौर भी काबिल अमल नहीं रही हैं और इनमें 21 के मुकाबले में जो इजाफा हुआ है वो 17,000 लोगों का है। 2021 में इनकी तादाद इस तरह के लोगों की 28,524 थी। 28,524 के मुकाबले में इस वक्त 17,000 लगभग के लोग जो हैं वो इतने ज़्यादा उनसे, यानी कि 21 के मुकाबले में 22 में तकरीबन 17,000 लोग ज़्यादा दाखिल हुए हैं। तो 2021 में जो कश्ती यहाँ पे पहुँची थी, कामयाब हो गई थी यूके में पहुँचने के लिए, तो उनकी तादाद 1,034 थी, जबकि 2022 में इनकी तादाद बढ़कर 1,104 हो चुकी है। यानी कि पहले 1034 थी, अब 1104 हो गई है। और ये जो लोग हैं एजेंट्स जिनको बोलते हैं, ये जो ट्रैफिकर्स हैं, ये जो लोगों को लेके जाते हैं, वो उनका बड़ा रोल है और उनके हवाले से भी गवर्नमेंट बरतानिया ने कोई ख़ास काम नहीं किया है। 2020 में अगर जाते हैं तो 2020 में जो डिंगी के ज़रिए लोग एक डिंगी के ज़रिए, एक कश्ती के ज़रिए, एक बोट के ज़रिए बरतानिया में दाखिल होते थे, उनकी तादाद 13 होती थी, उनमें 13 लोग सवार होते थे। लेकिन उसके बाद अब चले जाएँ 2021-20 में, तो इनकी तादाद जो है एक कश्ती में 41 से 45 लोगों की होती है। तो ये भी एक इजाफा है और हैरानकुन इजाफा है। 2018 में जब ये सिस्टम रिपीट हुआ, शुरू हुआ, ज़रा छोटा मोटा तो होता ही रहता था, कभी कभी कोई कश्ती दाखिल होगी, लेकिन 2018 में बाकायदा तौर पर जब जांचा गया तो इनमें 299 लोग जो है वो दाखिल हुए थे बरतानिया में इस रास्ते के ज़रिए 2018 में। अब 2018 में सिर्फ 300 भी पूरे नहीं थे और 2022 में 45,728 का फिगर एक बड़ा हैरानकुन फिगर है। और ये जो है ये तमाम का तमाम मलबा है वो गिरता है उन लोगों पे जो लोगों को सब्ज़ बाग दिखाते हैं, उनको झांसा देते हैं कि वो लोग आके यहाँ पर बेहतर रोज़गार और बेहतर ज़िंदगी हासिल कर सकेंगे। इसमें हो सकता है कि कुछ लोग जो हैं वो रियल में जो फ्ली करके आए हों, अपने मुल्कों से भाग के आए हों, जो वार जोन के इलाके से आए हों, वार जोन के कंट्रीज से आए हों, हो सकता है उनमें कुछ लोग ऐसे भी हों जिनको रियल फियर ऑफ थ्रेट हो। लेकिन इनमें से तवक्को की जाती है कि मैक्सिमम जो इनकी तादाद है वो माशी सूरत से तंग आके लोग आते हैं। तो उनके हवाले से ये जो ट्रैफिकर्स हैं, उनके हवाले से काम करना बहुत ही ज़रूरी है।
اور ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ سب سے زیادہ دباؤ جو ہے وہ یو کے پر ہی ہے، برطانیہ پر ہی ہے۔ پورے یورپ کا اگر اندازہ لگایا جائے، اس میں اس وقت جو فری موومنٹ کے کنٹریز ہیں ان کی تعداد لگ بھگ 28 ہو چکی ہے۔ تو یو این ایچ سی آر جو ہے ادارہ اقوام متحدہ کا، یونائٹڈ نیشن آف ہیومن کمیشن کمیشن فار ریفیوجز، اس ادارے کی رپورٹ کے مطابق پورے یورپ میں جو لوگ آئے ہیں سیاسی پناہ لینے کے لیے یا اپنے بہتر معاشی مستقبل کی، ان کی تعداد 1,54,290 ہے۔ یہ بتا رہا ہے یو این ایچ سی آر۔ جب ان کی تعداد، ان 28 ممالک میں داخل ہونے والوں کی تعداد 1,54,290 ہے، تو پھر صرف برطانیہ میں 45,728 ایک بڑا حیران کن فگر ہے۔ چاہے کچھ بھی ہو، اگر جنیوا کنونشن کے مطابق جو 5 کیٹیگریز ہیں ان میں وہ بندے نہیں آ رہے ہیں، چاہے وہ معاشی صورتحال سے پریشان ہو کے جا رہے ہیں، لیکن جو بندہ اپنی لائف کو اتنے بڑے رسک پہ ڈالتا ہے تو آبویسلی اس کے اندر اب کہیں سے انصاف اور امید کی جو رمق باقی نہیں ہوتی، تو وہ اپنی جان کو ہتھیلی پہ رکھ کر یہ بہت بڑا سٹیپ لے لیتا ہے۔ تو جو اقوام متحدہ ہے اور جو ایسے معزز ممالک ہیں جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں، ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ ان لوگوں کے لیے کچھ ایسی بہتری لائے کہ یہ لوگ جو ہے وہ اپنے ہی ملکوں میں سیٹلڈ زندگی گزار سکیں۔ اگر ان ممالک میں اس طرح کی بیرونی مداخلتیں ہوتی رہیں گی، ان کو جنگی ماحول میں ڈالا جاتا رہے گا، تو یہ ریفیوجیز جو ہیں وہ اسٹیٹس لینے والے لوگ، یہ سیاسی پناہ لینے والے لوگ، یہ تارکین وطن، یہ پناہ گزین کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ جو بزنس کمیونٹی تھی اس نے پاور ایلیویٹر پروگرام شروع کیا تھا، تو اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ جو کہ ان کی پروڈکٹ ہے جو وہ بیچ رہے ہیں، ان کو خریدنے کے لیے لوگوں میں قوت خرید نہیں ہے۔ تو جو پاورٹی ایلیویشن پروگرام شروع کیا گیا تھا، اس میں یہی مقصد تھا کہ لوگوں کا لیونگ سٹینڈرڈ بہتر بنایا جائے تاکہ وہ یہ چیزیں خریدنے کے قابل ہو سکیں۔ تو اس طرح سے دونوں کا جو پہیہ جو ہے روزگار کا چلتا رہے۔ تو اس بات پر سوچنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو لوگ اپنی جانیں ہتھیلیوں پر رکھ کے جاتے ہیں، جب کہ ان کے ملکوں میں اگر پاکستان کی مثال لے لوں، بھارت کی مثال لے لوں، تو دنیا کی تقریباً تمام جو چیزیں ہیں وہ وسائل یہاں پہ موجود ہیں۔ یورپ کی ایک ایسی کنٹری ہے جن کی تعداد بھی بہت کم ہے، رقبہ بھی بہت کم ہے، جن میں کوئی پیداوار بھی نہیں ہے، پھر بھی وہ ترقی کر رہے ہیں، پھر بھی ان کا جو جی ڈی پی ہے وہ بڑھ رہی ہے۔ ہمارے ممالک جو ہیں ان میں پاکستان ایک زرعی ملک ہے، گندم باہر سے خرید رہا ہے۔ اس کے بعد ہائیڈل جو پروجیکٹس ہیں، اس میں بجلی جو ہے وہ سب سے کم قیمت میں بنائی جاتی ہے، تو اس کے باوجود جو ہے وہ ہمارے ہاں لوڈ شیڈنگ ہمارا جو ہے وہ بن گیا ہے، قسمت بن کے رہ گئی ہے، اور بجلی کی جو پرائس ہے وہ بہت زیادہ اسکائی کو چھونے والی ہے۔ تو اس حوالے سے خیر یہ تو جو لوگ تھنک ٹینکس ہیں جن کو سوچنا چاہیے اس پہ سوچیں گے، اور جن لوگوں کو جو سیاستدان کو ان کو اپنی ذمہ داری نبھانی چاہیے۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی انفارمیشن پسند آئے گی۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ نگہبان۔